अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि मौलाए सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। द हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सिफ़त बारके और द नात बारके बयान दे चेहरा द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिफ़तुन और नातुना सुहाबा किराम वैले और कुनु वैले न पति बाने मुख्तसर गुंदे क्लिप दे कि द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरान अज़ीमुश्शान टूल द हुज़ूर पाक सिफ़त दे और टूल द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम अखलाक मुबारक दी जगह अल्लाह तबारक व तआला द हुज़ूर पाक सिफ़तुना बयान कर दी व रफ़ाना लका ज़िक्रक। अल्लाह तबारक व तआला द हुज़ूर पाक ज़िक्र करे सिफ़तुने बयान कर दी दाशान सुहाबा किराम हम द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नातुना और सिफ़तुना बयान कर दी पहाए कि चंद सुहाबा किराम स्तासु दौलान दे हागी नमूना ज़िक्र कोमा च द औरेदुनको ईमान और बाद नूर हम ताज़शी हज़रत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम मोर मुबारक व पर रिसालत ईमान के द वालिदैन करीमैन के द हागे मुबारक द अशआर व ज़िक्र तेर शवे दे पा दे तजलियात रहमानिया किताब के चावल नंबर द हुज़ूर पाक मोर मुबारक के द हुज़ूर पाक सिफ़तुन पा अशआर के बयान कर दी। देम नंबर हज़रत उम्मुल मुमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा आगे द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अशआर वैली दी। द्रेम नंबर हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु द हुज़ूर पाक अशआर और सिफ़तुना और नातुना बयान कर दी। सलोरम नंबर हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक सिफ़तुना और नातुना वैली दी। पिंजम नंबर हज़रत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक सिफ़तुना और नातुना बयान कर दी। शपगम नंबर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक सिफ़तुना और नातुना बयान कर दी। उवम नंबर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक सिफ़तुना और नातुना वैली दी। अतम नंबर हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम त्रो और द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नातुना सिफ़तुने वैली दी। नहम नंबर हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम सिफ़तुना और नातुना वैली दी। कुफार बद जुल्म पवख के पतोदोशों को बांधे चवलियो और द हुज़ूर पाक सिफ़त बे बयानो। लसम नंबर हज़रत काब बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अशआर और सिफ़तुन और नातुना वैली दी। लसम नंबर हज़रत बहीर बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दादा काब हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक और मुबारक दे दहुम द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम शेरुना और नातुना वैली दी। दोलसम नंबर हज़रत अब्बास बिन मरदास रज़ियल्लाहु अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम सिफ़तुना और नातुना वैली दी। दियालसम नंबर हज़रत अक़रा बिन हाबिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम नातुना सिफ़तुना करी दी। और दाशान स्वरलसम नंबर हज़रत ज़बरक़ान बिन बदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम नातुना सिफ़तुना करी दी। दाशान पिंजलसम नंबर हज़रत मालिक बिन गत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम सिफ़तुना और नातुना वैली दी। शपालसम नंबर हज़रत बर्रा बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक सिफ़तुना और नातुना वैली दी। वल्लसम नंबर हज़रत अंजशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक सिफ़तुना और नातुना वैली दी। अतलसम नंबर हज़रत बुजैर बिन बजरा ताई रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम नातुना और सिफ़तुना अशआर वैली दी। नुरलसम नंबर हज़रत कलीब बिन असद हज़रमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द हुज़ूर पाक नातुना और सिफ़तुना करी दी।
شلم نمبر حضرت اسود بن سریع رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت اسود بن سریع رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلی دي. 20 نمبر حضرت سواد بن اقراب رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلی دي. 22 نمبر حضرت عشی مازنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفتونه او نعتونه ویلی دي. 23 نمبر حضرت علا بن یزید حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلی دي. 24 نمبر حضرت عامر بن اقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلی دي. 50 نمبر حضرت بکر اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفتونه او نعتونه ویلی دي. 26 نمبر حضرت عمر بن سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی صحابی د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اشعار او نعتونه او صفتونه کړي دي. 20 نمبر حضرت زہیر بن سرد جشمی رضی اللہ عنہ د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفتونه او نعتونه ویلي دي. 28 نمبر حضرت اسود بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک علیہ السلام صفتونه او نعتونه ویلي دي. او یو کم 30 نمبر حضرت مالک بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلي دي. 30 نمبر حضرت خفاف بن نزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلي دي. 31 نمبر هغه اعرابي صحابي چا چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دربار رسالت کې د باران د پاره دعا غوښتې وه او په روایت کې دغه صحابي مبارک نوم نه دی راغلی. هغه هم د محبوب علیه الصلوۃ والسلام شعرونه ویلي دي او نعتونه او صفتونه یې کړي دي. 32 نمبر هغه صحابي چا چې د خپل زوی شکایت کړي حضور پاک علیه السلام ته دغه صحابي هم شعرونه او نعتونه د حضور پاک ویلي دي. او 33 نمبر حضرت ربیع بنت معوذ د واده په موقع باندې یا حضرت ربیع بنت معوذ د واده په موقع باندې هغه ماشومان صحابیات هغه جنکې چې تنبل به وهلو په روایاتو کې د دوی نمونه او تعداد نه د ذکر شوی. دوی هم د حضور پاک صفتونه او نعتونه ویلي دي. 34 نمبر هغه انصارو هغه زنانه د انصارو صحابیاتو په روایت کې د دوی نمونه او تعداد نه ذکر شوی خو د حضور پاک صفتونه ویلیو. او 35 نمبر د بنو نجار هغه ماشومان جنکې صحابیات په روایت کې د دوی نمونه او تعداد نه ذکر شوی رضوان الله علیهم اجمعین. خو دوی د حضور پاک علیه الصلوۃ والسلام نعتونه او اشعار او صفتونه بیان کړي دي. دغه حضرات د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفات او اشعار ویلی دي. 30 نمبر حضرت عسقلان بن واقعن حضرت عسقلان بن عواکن دا هم مبارک هم د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اشعار او صفتونه کړي دي. او 30 نمبر ابو طالب سے د حضور پاک اشعار او صفتونه بیان کړي دي. 38 نمبر امیہ بن ابی صامت هم د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اشعار او صفتونه بیان کړي دي. او یو کم 40 نمبر ابو الکبیر حزلی د دوی اشعار حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور پاک ته اورولیو. دونه صحابه کرام د حضور پاک نعتونه ویلي دي او د حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفتونه بیان کړي دي. نعت ویل یو عظیم دولت دی چې څوک نعت وی او څوک یې اوري. ځکه نعت ویل چې کوم دی دا صحابه کرام ویلي دي. نعت ویل د صحابه کرام سنت دی او اوریدل حضور پاک علیہ السلام په خپل اشعار اوریدلی دي. دا اوریدل د حضور پاک سنت دی. نو نعت ویلو کې څه نقصان او قباحت نشته دی کې اجر او ثواب ملاویږي. دونه صحابه کرام د حضور پاک صفتونه کړي دي. داسې
صحابه کرامو تابعینو تبع تابعینو د مذهب امامانو او ائمه مجتهدینو نیکانو صلحو دیندارو خلقو د حضور پاک صفتونه بیان کړي دي په اشعارو کې او ټول کتابونه دین ډک دي او د دې روایت ډیر زیات دي. الله کریم د حضور پاک علیه السلام د شان او د عظمت د نبوت په خاطر باندې زموږ د ټولو مشکلات حل کړي. اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وبارک وسلم علیه.